अच्छा, बजट के हवाले से बात कर लेते हैं। सोलर पैनल्स, छोटी गाड़ियों पर 18% सेल टैक्स, ई कॉमर्स यानी ऑनलाइन खरीदारी पर भी 18% टैक्स आयद, पेट्रोलियम पर ₹2.5 फी लीटर लेवी में इजाफा, सेविंग अकाउंट्स के मुनाफे पर टैक्स में इजाफा, कैश पर पेट्रोल लेने वालों पर इजाफी चार्जेस, बैंक से अपने ही 1 लाख कैश निकलवाने पर टैक्स। वज़ीर आज़म ने कहा है कि बजट में आम आदमी पर टैक्स का बोझ नहीं डाला गया। क्या कहेंगे? आम आदमी देखो वो होता है, क्या फर्क पड़ता है जो बिजली इस्तेमाल नहीं करता। मोटरसाइकिल तेरी ऐसी तैसी, बिजली इस्तेमाल करना, मोटरसाइकिल तो चढ़ना है, साइकिल में तो पेट्रोल नहीं डलवाना पड़ता। अच्छा, बैंक से कैश नहीं निकलवाता, छोटी मोटी गाड़ी खरीदना, ये सोलर पैनल। और देखो बात सुनो, ये एक जमाने में सोलर पैनल्स को इन्होंने खुद प्रमोट की। अवाम का खौफ तो गोली मारो, अवाम तो वैसे ही नीम मुर्दा से हैं, अल्लाह का खौफ भी नहीं है। डिजिटल प्लेटफॉर्म से अपने बच्चों के लिए रोटी रोजी का तो जाहिर है वो बंदोबस्त नहीं करता गरीब। अच्छा, तो हर चीज पे टैक्स और ये, और देखते जाओ, मेरे कॉलमों का एक मजमूआ है, बड़े हैं, उनमें से एक का उन्वान सुनो, आदमखोर निजाम का नहा। ये आदमखोर है, इस मुल्क में शहरी नहीं होते, रियाया होती है। आदमखोर बजट, आदमखोर निजाम होगा तो आदमखोर बजट आएगा। मुझे और कोई इतराज नहीं, जो जक मारना मरो, हम खुद बेशर्म से लोग हैं, पड़े हैं अपने अपने घरों में, ठीक है, कोई नहीं, प्रोटेस्टिंग। वो कहते पंजाबी च कहते कि मां दुध नहीं दिंदी बच्चे दे चीखे बगैर, तो लगे फिर जो एक कट है। मुझे बाजुका दुख एक अजीब सा होता है, इस्लामी को जरा से साइड पे कर दो, पाकिस्तान का नया नाम होना चाहिए अशराफिया जमहूरिया टेक्सास्तान, और तुम देखना आने वाले दिनों में ये होता क्या है। पर दूसरी तरफ हसन साहब, वजीर खजाना ने कहा है कि सब कुछ कर्ज लेकर कर रहे हैं, जितना रिलीफ दे सकते थे दे दिया है। वजीर खजाना ने टैक्स के निफाज के लिए कानून साजी ना होने पर मिनी बजट का इंदिया भी दे दिया है। पहले तो बात यह है कि मैं चाह रहा हूं कि आप उर्दू में MA करो, तैयारी करो। वो खजाना ही नहीं जिथे, उथे वजीर खजाना कित्थों आ गया? पाकिस्तान का खजाना है कोई, मुझे बताओ। पाकिस्तान में अगर खजाना ही नहीं है तो वजीर खजाना कहां से आ गया? अच्छा, वफाकी वजीर कर्जा का मनसब तो समझ में आता है, वफाकी वजीर कर्जा, वो कर्जा, कर्जा दर कर्जा। अच्छा, दूसरी बात यह है कि मिनी बजट कैसे नहीं आएगा। वह आपने कहा कि इंदिया दे दिया, इंदिया नहीं, ये वसा वसा के मार देने, ये जिसे कहते हैं ना तिल तिल मरना, वो पाकिस्तानी अवाम के मुकद्दर में, और उन्होंने खुद लिखा है, याद रखना। माँ भी जब तक बच्चा, मैंने अभी कहा ना, चीखता नहीं है, दूध नहीं देती। ये पढ़े हैं बस मुआसब, ठीक है, इनके साथ जितना हो उतना ही कम है। देखो बात सुनो, ये जो वफाकी वजीर कर्जा दर कर्जा ने जो इंदिया नहीं दिया, ये मिनी बजट पे काम शुरू हो गया होगा। अच्छा, जिस मुल्क की आबादी इस बड़े, ये कुछ भी नहीं करते, खुदा की कसम, ये रोटियां फाड़ते हैं, डॉलर बनाते हैं, बाहर जायदादें बनाते हैं, करते गिराते कुछ नहीं। अच्छा, ये बजट है जिसने अंडे और बच्चे देने हैं, मिनी बजट की बात कर रहा हूं। तो इस बजट के अंडे गंदे होंगे और बच्चे आवारा होंगे, ये याद रखना, और ये दूर नहीं है। अच्छा, हालात ये हैं कि एक सर्वे के मुताबिक शरह नमू जो है वो 2.7% रही। माशी अमूर के लीडिंग एक रिपोर्टर हैं हमारे शहबाज राना के मुताबिक गुज़श्ता 8 महीनों में शरह नमू 2% का हदफ भी हासिल नहीं कर पाई। आदाद शुमार, सरकारी आदाद शुमार बदतरीन झूठ होते हैं। मैं पाकिस्तान के सरकारी आदाद शुमार की बात कर रहा हूं। अच्छा, ज़राअत का जो हाल है वो सामने है, एक से बढ़ के एक, बद से बदतर। अच्छा, गंदम, मकई, चावल, कपास जो हुआ, गुदाई बहरान का, फिर उतों कमीशन, किक बैग, फिर टीटियां, फलाना, माशाल्लाह। तो इंपोर्ट करेंगे, डॉलर्स में पेमेंट होगी, माशाल्लाह, महंगाई का तूफान आएगा, किसान का मजीद बेड़ा गर्क होगा। चलते रहो, यहाँ इन खबरों के अलावा कोई ढंग की बात तो है नहीं। आगे चलो आप। हाँ,
حسن صاحب، گزشتہ ماہ جو اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ کی تنخواہ میں 600% سے زائد کا اضافہ کیا گیا تھا، وزیر اعظم نے اس کا فوری نوٹس لے لیا ہے۔ خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اسپیکر چیئرمین سینٹ کی تنخواہوں میں بے تحاشا اضافہ مالی فحاشی ہے۔ سبحان اللہ۔ خواجہ آصف کے ساتھ میرا کوئی تعلق تعارف تو نہیں ہے، لیکن اس بات میں میرا دل کرتا ہے میں پیدل جاؤں سیالکوٹ اور پھولوں کے ہار ڈالوں۔ مالی فحاشی، یہ ہمارے ایک دو انٹلیکچوئلز نے کہا ہے کہ بہت سخت ہے، یہ بہت نرم ہے۔ فحاشی ہوتی ہے حدود سے تجاوز کرنا۔ نوٹس لے لیا ہے، اچھا نوٹس لے لیا ہے کہ زیادہ کپ لے لیا ہے کہ یہ کوئی میسج ہے ایسی کوئی حکامات آئے سن ادھروں ادھروں جڑے وصول کر نوٹس لے لیا ہے۔ اچھا نوٹس سے لین والی گل کیڑی ہے بھائی؟ بات سامنے آ گئی ہے نا۔ اس پہ ریزنٹمنٹ، نفرت، یہ خواجہ آصف کمال کی بات کی۔ مالی فحاشی اتنی خوبصورت ٹرم ایجاد کی ہے کہ پاکستان کی پوری اکانومی خواجہ آصف کی اس اصطلاح کے بیچ چھپی ہوئی ہے۔ اچھا تو اور ایک اور بڑی خوبصورت بات کی خواجہ آصف نے کہ یار عام آدمی کو کی زندگی کو ذہن میں رکھو کہ ہماری تمام عزت آبرو عام آدمی کی مرہون منت ہے۔ کمال بات۔ اس پہ عمل ہوتا ہے نہیں ہوتا؟ اگر 77 سال میں نہیں ہوا تو اب کیا ہونا ہے؟ جو لوٹ مار ہے تھے وہ سب نو پتہ ہے۔ میں اکلوتا پاکستانی تو نہیں ہوں۔ یہ سارا کچھ ہے فضا میں، گندگی جیسی آج کل گرمی ہے خوفناک قسم کی، اسی طرح یہ بھی ایک ریالٹی۔ اچھا سینٹ کے چیئرمین اور قومی اسمبلی کے اسپیکر کی تنخواہیں 2,05,000 سے بڑھا کر 13 لاکھ، یعنی آئی ڈونٹ نو یہ کھاتے کیا ہیں پیتے کیا ہیں، بندہ آپ ہی شرما جاتا ہے خدا کی قسم۔ اس طرح کی بات کا خیال تنہائی میں بھی آئے تو بندہ جھجری سی آتی ہے، بندہ کہتا ہے یار میں کی بے شرمی ٹٹھائی، 2,05,000 سے وہ تم 5 لاکھ کر دو، 13 لاکھ، اور خود ہی بس ٹھیک ہے یہ جن کا پاکستان ہے یہ ان کا پاکستان۔ ریلیف بھی انہوں نے ملتی ہے، چھوٹ بھی انہوں نے ملتی ہے، کمیشن کک بیک وہ بھی سارا انہوں نے ملتا ہے۔ عوام تے انہوں نے ریڈی تے پائے نہیں ہوں جس طرح وہ کیا کہتے ہیں معذور نہیں ڈال کے رکھے ہوتے کچھ گداگروں نے، وہ چھوٹی سی ریڑی پہ نا کوئی گج باجیا بیچارہ معذور ہوں جس کو دکھا کے وہ بھیک لیتے ہیں۔ عوام کی اصل جو ترکیب ہے نا، ترکیب استعمال وہ یہ ہے جب بھوکے نہ گئے ہیں جی اسی رہنا میں ایکڑا دے محل چ ٹائیاں سوٹ رک دے نہیں، لیکن وہ معذور کو دکھا کے بھیک ختم۔ میرا خیال ہے یہ ان کی سوچی سمجھی عوام کو تعلیم نہ دینا اور عوام کو اسی طرح گھسے پٹے لنگڑے لولے معذور سے بنا کے رکھنا، اس کے پیچھے اسٹریٹجی ہے۔ یہ غلطی نہیں ہو سکتی، جو چاہتے ہو آپ کر لیتے ہو۔ کروڑوں بچہ اسکول سے باہر ہے، اسکول میں کیا پڑھا رہے ہو؟ کیوں ڈھنگ کی بات کیوں نہیں پڑھاتے؟ کنٹمپرری علوم تم نے کیا پڑھانا؟ مطالعہ پاکستان ادھا جھوٹ ادھا سچ پتہ نہیں کی ہوں ہے۔ وہ سبجیکٹس وہ جن کے ساتھ تم نے دنیا کو کمپیٹ کرنا ہے۔ چلو